अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। खानम साहबा को जिस तरह से पहले उन्होंने मीडिया का बायकॉट किया था, मीडिया को उन्हें बायकॉट करना चाहिए, सोशल मीडिया के साथ उनको टॉक करनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि टीवी चैनल्स के साथ वो टॉक करती हैं तो टीवी चैनल चलाते तो हैं नहीं, लेकिन वहाँ पे मौजूद टाउट्स को मौका मिल जाता है, क्योंकि जब वो सोशल मीडिया के साथ बात कर रही होंगी तो फिर वो जो टाउट्स चैनल्स के भेजे जाते हैं उनको उस तरह से मौका नहीं मिलेगा। तो बहरहाल ये अब अलीमा खानम साहबा ने देखना है। बेहतर यही होगा कि उनको मेन स्ट्रीम मीडिया का बायकॉट करना चाहिए, सिर्फ सोशल मीडिया से बात करनी चाहिए। आवाज़ तो उनकी वही है जो सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों तक पहुँचती है। जब टीवी चैनल्स चलाते नहीं हैं तो फिर टीवी चैनल्स के साथ गुफ्तगू करना, मीडिया टॉक करना, टाउट्स को एक मौका फराहम करने वाली बात है। और टके टोकरी करें टीवी चैनल्स की क्या हैसियत और औकात है। बहरहाल अलीमा खानम साहबा ने कहा कि इमरान खान साहब जो हैं उनके तोशाखाना 2 केस की जो समात है उसमें पिछली एक गवाह जो पहले आया था वो गवाह झूठा साबित हो गया है। होना तो ये चाहिए था कि जज शाहरुख अर्जुमन को उस झूठे गवाह को उसी वक्त जेल भेजना चाहिए था 7 साल के लिए, लेकिन उन्होंने बजाय उस झूठे गवाह को जेल भेजने के उसकी गवाही झूठी साबित होने के बावजूद केस को आगे चला रहे हैं। अलीमा खानम साहब कहती हैं कि इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर अहमद और कर्नल रेहान इनको भी जो है इनकी जो गवाही है वो भी इमरान खान साहब के हक़ में गई है। जिस तरह से जरा की गई उनके ऊपर और जरा में जिस तरह के उन्होंने जवाबात दिए तो वो भी उनकी गवाहियाँ भी इमरान खान साहब के हक़ में गई हैं। फिर उन्होंने यही बताया कि अगली 2-3 समातों में इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी साहबा को तोशाखाना 2 केस में सज़ा सुना दी जाएगी। फिर उन्होंने कहा कि 25 सितंबर को इमरान खान साहब का जो अलकादिर केस है, इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा उसकी जो है वो समात है और उसमें हम सब जाएंगे। लेकिन ये मैं आपको ऐसे अर्ज़ कर दूं कि 25 सितंबर को जो ये समात है वो हेयरिंग करके और फिर 1 हफ़्ते या 2 हफ़्ते की डेट दोबारा डाल देंगे। जस्टिस डोगर जब तक इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी साहबा को तोशाखाना 2 में सज़ा नहीं हो जाती, जस्टिस डोगर फैसला नहीं करेंगे। और आप देखें इस निज़ाम का नंगापन देखें और गंदापन देखें कि वो इंतहाई नंगे होकर सारा कुछ कर रहे हैं कि जब तक तोशाखाना 2 कंक्लूड नहीं होता तो जस्टिस डोगर केस ही नहीं लगाएगा। जून के बाद से अब तक जस्टिस डोगर जो है वो केस नहीं लगा रहा, आप अंदाज़ा लगा लें। और अब जब 25 को एक तरह से वो कंक्लूड होना है तो 26 जब 24 को एक तरह से वो कंक्लूड होना है या उसके बाद एक आध और हेयरिंग रह जाएगी, 2 हेयरिंग्स रह जाएंगी, तो 25 को वो बैठ के और तोशाखाना 2 जो है उसकी समात करेंगे। अलकादरी केस की 25 सितंबर को समात इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी और तोशाखाना 2 के ट्रायल ज़ाहिर है शाहरुख अर्जुमन चला रहे हैं अडयाला जेल के अंदर। फिर उन्होंने ये भी बताया, उससे पहले उन्होंने एक टॉक में बताया कि इमरान खान साहब जो हैं उनको बड़ी तशवीश है जो KPK में ऑपरेशन हो रहा है। और आप जानते हैं कि आज बहुत ही अफसोसनाक एक सान्या हुआ है तीरा में और वहाँ पे एहतजाज जो है वो इस वक्त हो रहा है। लेकिन जब भी इस तरह का वाक़या होता है KPK में तो KPK हुकूमत के 5-6 मिनिस्टर जो हैं उनको लॉन्च किया जाता है। वो लॉन्च होकर जाके सख्त बयान देते हैं, लोगों को अपने पीछे लगाते हैं और अपने पीछे लगा के उनको एक चक्कर लगवा के कहीं ना कहीं से ठंडा करके और दोबारा इस मामले को जो है वो मतलब दबा देते हैं या लोगों के गुस्से को ख़त्म कर देते हैं या लोगों का एक कैथारसिस करवा के और उनको फिर बेजारो मददगार जो है वो छोड़ देते हैं। ये पिछले कई महीनों से हम ये प्रैक्टिस KPK हुकूमत की देख रहे हैं। KPK में जो कुछ हो रहा है वो KPK हुकूमत की मन मर्जी मंशा से हो रहा है, उनकी इजाज़त से हो रहा है, उनकी मंजूरी से हो रहा है और तमाम KPK के मिनिस्टर इसके ऊपर ऑन बोर्ड हैं। अगर कोई मिनिस्टर ऑन बोर्ड नहीं है तो वो खुलकर बात क्यों नहीं करता, वो कोई सख्त एहतजाज क्यों नहीं करता, वो वजारत छोड़ क्यों नहीं देता? क्योंकि ज़ाहिर है वजारत जिनको मिली हुई है उनको पैसे भी मिल रहे हैं, मराद भी मिल रहे हैं और बहुत कुछ उनके पास है। तो इस वक्त बड़े बड़े जो इनकलाबी हैं KPK में, जो इमरान खान के नज़रियाती कारकुन थे, नज़रियाती साथी थे, वो भी उनको KPK की वजारतों का जो खून उनके मुंह को लग गया है तो वो भी अब भड़के ज़रूर मारते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल किसी एहतजाज की तरफ ना तो वो खुद जाते हैं ना लोगों को जाने देते हैं, बल्कि लोगों को यह उसी तरह से होता है जैसे जेब कुतरों को आप देखते हैं कि जेब कुतरा जो होता है उसके साथ 5-6 और जेब कुतरे होते हैं। जब जेब कुतरा पकड़ा जाता है तो 5-6 जेब कुतरे आगे बढ़ते हैं, लोगों को हटाते हैं और कहते हैं, उसको ज़ोर से पकड़ते हैं, घसीटते हैं, कहते हैं फटो, हम इसको नहीं छोड़ेंगे। उसको 2-4-5 थप्पड़ी भी मारते हैं अपने जेब कुतरे साथी को और उसको वहाँ से निकालते हैं और कहते हैं हट जाओ, इसको हम नहीं छोड़ेंगे, इसको हम पुलिस के हवाले करेंगे और वहाँ से उसको गाड़ी में बिठाते हैं और बचा के ले जाते हैं। यही सारा कुछ जो है वो KPK के मिनिस्टर्स कर रहे हैं, सख्त बयान देते हैं, ये कर देंगे वो कर देंगे और उसके बाद झाग की तरह बैठ जाते हैं। और मजाल है कि कोई सॉलिड चीज़ किसी भी मामले में वो प्रोटेस्ट करें वो नहीं करेंगे, क्योंकि उनको उनके मुंह को KPK की हुकूमत की मराद का खून लगा हुआ है। कोई मिनिस्टर भी इनमें से आप नहीं देखेंगे जो सिंसियरिटी के साथ कोई बड़ा इकदाम जो है वो करे। 1-2 दिन आपको भड़के नजर आएंगी, उसके बाद फिर झाग की तरह बैठेंगे और खामोश हो जाएंगे।
اس کے بعد علیمہ خانم صاحب نے کہا کہ عمران خان کرکٹ کی تباہی پر بہت دکھی تھے. انہوں نے کہا کہ محسن نقوی نے کرکٹ کو برباد کر دیا ہے. 2021 میں پاکستان نے بھارت کو 10 وکٹوں سے ہرایا تھا. اس کے بعد انہوں نے کہا اب پاکستان کی کرکٹ ٹیم ایک ہی صورت میں جیت سکتی ہے اگر جنرل عاصم منیر اور محسن نقوی اوپنر ہوں اور امپائر جو ہے وہ سکندر سلطان راجہ ہو. تھرڈ نہیں امپائر کیونکہ دو ہوتے ہیں تو سکندر سلطان راجہ اور قاضی فائزی سے امپائر ہوں اور تھرڈ امپائر جو ہے وہ جسٹس جوگر ہو تو ہی پاکستان جو ہے وہ میچ جیت سکتا ہے. اس میں ایک عمران خان صاحب نام مس کر گئے. کسی نے کسی وقت وہ ان کو ڈوگر سے زیادہ جو نام لینا چاہیے وہ جسٹس ضیاء خان کا نام لینا چاہیے کیونکہ ڈوگر کو لانے والے عدالتوں کو برباد کرنے والے 53 جج نون لیگ پیپلز پارٹی اور اس نظام کی مرضی کے لگانے والے وہ جسٹس ضیاء خان ہیں. جسٹس جوگر کو ٹرانسفر کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ لانے والے جسٹس ضیاء خان ہیں. تو جسٹس جوگر تو ایک ان کے اوپنر کھلاڑی ہیں. جسٹس ضیاء خان کے اصل کردار تو اس عدلیہ کو تباہ اور برباد کرنے والے وہ جسٹس ضیاء خان ہیں. اس کے بعد عمران خان کہتے ہیں کہ محسن نقوی کرکٹ کو ایسے چلا رہا ہے جیسے جنرل عاصم منیر پاکستان کو چلا رہے ہیں. کرکٹ کا وہی حال کر دیا گیا ہے جو ملک کا حال کر دیا گیا ہے اور فیلڈ مارشل جو کچھ کر رہے ہیں وہ اپنی کرسی مضبوط کرنے کے لیے کر رہے ہیں. اور انہوں نے اب تک کیا کیا کیا. عمران خان کہتے ہیں کہ مجھے پاکستان کے لوگوں نے 8 فروری کو 2 تاریخ اکثریت دی لیکن پھر ہمارا ووٹ چوری کر لیا گیا. لوگوں کا ووٹ چوری کر لیا گیا اور چوروں کو مسلط کر دیا گیا. عمران خان نے کہا کہ مشرف بھی ڈکٹیٹر تھا لیکن مشرف جو ڈکٹیٹر تھا ایک تو اس نے میڈیا کو آزاد رکھا ہوا تھا, دوسرا وہ کیونکہ شریف خاندان کا زرداری کا انتصاب کر رہا تھا تو لوگ اس کے ساتھ تھے. اور اب جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور اس کی قیادت ہے انہوں نے چوروں ڈاکوں اور لٹیروں کو ملک پر مسلط کر دیا ہے. ملک کے اخلاقیات برباد کر دی ہیں, ملک کی عدالتیں تباہ کر دی ہیں. عدالتیں جو ہیں وہ اب ماتحت حکومتی ادارہ بن چکی ہیں. انہوں نے پھر ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے کہ عاصم لا کے تحت عاصم لا کے ذریعے کو مانتے ہوئے جو جج ہیں جو بے ضمیر جج ہیں وہ جو کام کر رہے ہیں عاصم لا کے تحت وہ یہ یاد رکھیں کہ پاکستانی قوم اور تاریخ ان ججز کو کبھی معاف نہیں کرے گی. 27 سپٹمبر کے جلسے پہ عمران خان صاحب کا بہت فوکس ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ پاکستان کے لوگوں کو کہا ہے کہ آپ نکلیں, آپ آئیں, آپ نے پاکستان کو آزاد کرانا ہے, آپ نے پاکستان کی عدلیہ کو آزاد کرانا ہے, آپ نے پاکستان میں آئین اور قانون کو بحال کروانا ہے تو آپ آئیے. اور عمران خان نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کو پیغام دیں کہ علی امین گنڈا پور اور جنید اکبر مل کے اور اس جلسے کو کامیاب بنائیں. عمران خان نے کہا ہے کہ اپنی پارٹی سے کہا ہے کہ آپ 3 سال سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں لیکن آپ کو کیا ملا. ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ پر سختیاں بڑھ رہی ہیں, پی ٹی آئی پہ سختیاں بڑھ رہی ہیں, مجھ پہ سختیاں بڑھ رہی ہیں. پی ٹی آئی کو کرش کر دیا گیا ہے, آپ کو کرش کر دیا گیا ہے اور ظلم بڑھتا جا رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہ یہ جو قاسم کھوکھر پی ٹی آئی کے کارکن جس کی ڈیتھ ہوئی ہے جیل میں اس کے اوپر بات کی. اور یہاں پہ رک کے میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ تحریک انصاف آج تک ایک وائٹ پیپر جاری نہیں کر سکی جس میں بتایا جائے کہ کتنے کارکن پی ٹی آئی کے جو ہیں ان کی جیلوں کے اندر ڈیتھ ہوئی, کتنوں کی جیلوں کے اندر ان کے والدہ والد یا بہن بھائی میں سے کسی کی ڈیتھ ہوئی تو اس کو نہیں آنے دیا گیا, اور کتنے پی ٹی آئی کے کارکن ایسے ہیں جو جب جیل سے رہا ہو کر آئے تو باہر آئے تو ان کی ڈیتھ ہو گئی. آج تک پی ٹی آئی نے اس کے اوپر نہیں کہا کہ اس کے اوپر کوئی کمیشن بنے. کہا تو کمیشن تو نہیں بنے گا لیکن یہ ضرور ہے کہ کم از کم ایک نیریٹو بنے گا اور یہ نظام ننگا ہوگا. لیکن پی ٹی آئی یہ کہ باہر قیادت یہ کام نہیں کرتی کیونکہ میں انہیں لیلا قیادت کہتا ہوتا ہوں. پھر عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں بیسٹر گھور علی امین گنڈا پور اور بیسٹر سیف کو ہدایت کروں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے رابطے مکمل طور پہ جو ہے وہ ختم کر دیں اور اسٹیبلشمنٹ نے جو بھی بات کرنی ہے مجھ سے آ کر بات کریں. اور آپ لوگ جو اسٹیبلشمنٹ سے بات 3 سال سے کر رہے ہیں اس سے کوئی آپ کو فائدہ نہیں ہوا, پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ نہیں ہوا بلکہ اس سے ہمیں نقصان ہوا ہے کہ ہمیں کرش کیا جا رہا ہے. پھر عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ جو سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے وہ خوشائند ہے اور حرمین شریفین کی جو حفاظت ہے وہ بہرحال ہمارے لیے پاکستانیوں کے لیے مسلمانوں کے لیے سعادت کی بات ہے. پھر عمران خان صاحب نے بہرحال عمران خان صاحب کا مین جو فوکس ہے وہ ہے 27 سپٹمبر کے جلسے پر. دوسرا وہ کے پی کے کا آپریشن ہر صورت میں رکوانا چاہتے ہیں لیکن کے پی کے حکومت کہتی ہے کہ کے پی کے میں کوئی آپریشن نہیں ہو رہا. کے پی کے کی گورنمنٹ اور عمران خان ایک پیج پر نہیں ہے, یہ الگ الگ پیجز کے اوپر ہیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.